अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूं एडवोकेट अब्दुर्रहमान और आज के हम अपने जूरिस्प्रूडेंस के अगले लेक्चर के साथ हाजिर हैं। आज का जो हमारा लेक्चर है वो है काफ़ी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है और काफ़ी मरतबा ये पूछा भी गया है। टॉपिक का नाम है एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस। आज की बात हम पहले अपनी एक अच्छी कोटेशन से शुरू करेंगे जो कि कहती है, ट्रू पीस इज नॉट मेरली द एब्सेंस ऑफ टेंशन, इट इज़ द प्रेजेंस ऑफ जस्टिस। जिसका मतलब ये है कि किसी भी मुआशरे के अंदर अमन की निशानी ये नहीं है कि उस मुल्क में टेंशन नहीं है, बल्कि निशानी इस चीज की है अमन की उस मुल्क में या उस मुआशरे में, उस सोसाइटी में जहां पे इंसाफ की फराहमी यकीनी है। अपने क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन आपको किस तरीके से जो है पूछा जा सकता है। क्वेश्चन आपको इस तरीके से पूछा जा सकता है, लॉ इज बॉडी ऑफ प्रिंसिपल्स रिकग्नाइज्ड एंड अप्लाइड बाय द कोर्ट्स इन द एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस। इस चीज को डिस्कस करें। एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस की ओरिजिन और ज़रूरत क्यों है और इसकी डिफरेंट काइंड्स के साथ इसको डिस्कस करें। जस्टिस की टर्म को लॉ के मुताबिक डिस्कस करें और इसके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस को डिस्कस करें। इसके अंदर हमारा एक और टॉपिक भी कवर हो जाता है जो कि हमसे पूछा जा सकता है कि क्रिमिनल जस्टिस और सिविल जस्टिस के दरमियान में जो फर्क है वो एक्सप्लेन करें। क्वेश्चन आपको जिस हद तक पूछा जाएगा अपने टाइम को मैनेज करते हुए आंसर उसी चीज को करें और जो सी चीज पूछी जाती है उसको हमेशा पहले डिस्कस करें और उस पर अपना एम्फसाइज हमेशा रखें। जैसे अगर आपको काइंड्स पूछी जाती हैं तो सबसे पहले आपका फोकस काइंड्स पे होना चाहिए। अगर आपको उसकी नेसेसिटी और ओरिजिन के बारे में पूछा जाता है तो उसका फोकस आपका आंसर का उस चीज पे होना चाहिए जो कि क्वेश्चन एग्जामिनर पूछ रहा है। अपने क्वेश्चन का आगाज करते हैं जी, इंट्रोडक्शन। सबसे पहले हम इसका लफ्जी मायने देखते हैं। एडमिनिस्ट्रेशन का मतलब होता है इंतजामिया, जस्टिस का मतलब है इंसाफ। यानी कि कोई भी रियासत एक इंसाफ के निजाम को किस तरीके से इंप्लीमेंट करती है, ये है एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस। सादा लफ्जों में कि किसी भी सोसाइटी की सबसे जरूरी चीज है और किसी भी रियासत का सबसे अहम जुज। क्यों जरूरी है? ये हर सिविलाइज्ड यानी तहजीब वाले मुआशरे के लिए जरूरी है ताकि लोग पर्सनल लेवल यानी प्राइवेट लेवल पे जाके बदला ना ले और सजाएं ना दे। और ये रियासत के हक में या रियासत के हाथ में होना चाहिए कि वो इस चीज को यकीनी बनाए कि इंसाफ हर शख्स और हर शख्स को मिल रहा है। अगर कोई भी रियासत ये करने में नाकाम रहती है तो उसको रियासत के लाने का कोई हक नहीं, अगर वो अपनी आवाम या राया को इंसाफ नहीं दे सकती तो। अगर हम इसका ओरिजिन और इसकी थोड़ा सा हिस्ट्री देखें तो इसकी 3 डिफरेंट स्टेजेस रही हैं। सबसे पहले पुराने वक्तों में जो इसकी स्टेज थी जहां से इसका आगाज हुआ वो अपनी मदद आपके तहत। फिर इसकी एक ट्रांजिशनल स्टेज थी जिसमें लोगों ने एक दूसरे की मदद करना शुरू की, कानून बनाने और कानून को यकीनी बनाने और उसकी इम्प्लीमेंटेशन के ऊपर। और जो उसकी फाइनल स्टेज जो कि आजकल के माशरे में हमें इसकी क्लियर एग्जांपल मिलती है कि कोई भी रियासत जो अब इसको कंट्रोल करती है, जैसा पाकिस्तान की तरफ देख लें, पाकिस्तान एक खुद मुख्तार रियासत है और लॉज अपने खुद बनाता है और उसको इम्प्लीमेंट भी करता है और उसको कंट्रोल भी करता है। और जो रियासत जितने अच्छे तरीके से इसको कंट्रोल करेगी और इंसाफ की फराहमी को यकीनी बनाएगी, उस रियासत को आप उतना ही स्ट्रॉन्ग मानेंगे। जस्टिस का बेसिक मतलब क्या बनता है? जस्टिस का बेसिक मतलब है इंसाफ होना, फेयर होना, ठीक होना, इक्विटेबलनेस होना उसके अंदर, मॉरल राइटनेस होना और किसी भी सही कॉज के लिए खड़े होना।
किसी भी रियासत की खूबी ये है कि वो जस्ट हो और फेयर हो, यानी इंसाफ पसंद और सही हो। एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस का लफ्जी मायने क्या बनता है? इसका मतलब ये बनता है कि लोगों के जो हकूक हैं, किसी भी पॉलिटिकल कम्युनिटी, किसी भी रियासत, किसी भी सोसाइटी, किसी भी मुल्क के अंदर, उसको स्टेट यानी रियासत मेक श्योर करे कि वो हकूक उनको मिले और कोई भी शख्स उन हकूक की खिलाफ वर्जी ना करे। और अगर कोई खिलाफ वर्जी करे तो रियासत इस चीज को मेक श्योर करे कि जिसके साथ गलत हुआ है उसको इंसाफ मिल सके। डेफिनेशन की तरफ आते हैं। डेफिनेशन है जी इसकी, प्रोटेक्शन ऑफ इंडिविजुअल फ्रॉम अनजस्ट एंड अनलॉफुल डीड्स ऑफ अदर। किसी भी शख्स के हकूक की हिफाजत करना किसी दूसरे शख्स की नाहक या गुनहगार इरादों से। दूसरी डेफिनेशन देखते हैं। ये एक प्रोसेस है इंसाफ के निजाम को काबू करना किसी भी पॉलिटिकल कम्युनिटी यानी किसी भी माशरे के अंदर स्टेट की अपनी फिजिकल फोर्स के जरिए। जिस तरह पाकिस्तान में देखें कि जो भी कानून की इम्प्लीमेंटेशन है उसके अंदर हमारी पुलिस का एक बहुत बड़ा रोल है। पुलिस का खौफ होगा तो लोग जराइम से भागेंगे, उनको डर होगा कि हम पकड़े जाएंगे तो फिर हम छुटेंगे नहीं, हम सजा के हकदार होंगे। और स्टेट का फंक्शन ही ये है कि वो इस चीज को मेक श्योर करे कि कभी भी किसी के राइट, किसी का हक ना मारा जाए और हर शख्स के हकूक उसको बराबर के मिले, कोई शख्स उस पर कब्जा करने की कोशिश ना करे। इस डेफिनेशन से अगर हम देखें तो 3 पॉइंट हमारे पास सामने मेजर आते हैं जो कि हमें एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस की कंप्लीट स्कोप को समझने में मदद देता है। जैसे कि एक एक सोसाइटी हो पॉलिटिकली ऑर्गेनाइज्ड। पॉलिटिकली ऑर्गेनाइज्ड आप किसी भी शक्ल में कह सकते हैं, वो डेमोक्रेटिक उसमें हो सकती है, इस्लामी निज़ाम की तरफ आए तो वो खिलाफत की शक्ल में भी हो सकती है, किसी भी शक्ल में हो सकती है। उस स्टेट की ताकत कि वो लॉ इम्प्लीमेंट करने में स्टेट किस हद तक सख्त है और मेक श्योर करती है कि क्या अदलिया का, इंसाफ का निज़ाम प्रॉपरली एक रियासत के अंदर इम्प्लीमेंट हो रहा है कि नहीं। और उसका जो बुनियादी मकसद है, ऑब्जेक्ट है, वो यही होना चाहिए कि हकूक की खिलाफ वर्जी किसी के कोई ना करे। जरूरत क्यों इसकी पेश आती है? सवाल एक बनता है कि जरूरत इसकी क्यों पेश आती है। इसकी जरूरत इसलिए पेश आती है क्योंकि ये एक मुआशरे के अंदर यकसानियत पैदा करता है, लोगों के हकूक की हिफाजत करता है, अमन और इस्तेकाम लेकर आता है। कोई भी मुआशरे के इंजमाम के लिए ये जरूरी है। इनजस्टिस, कहीं पे ना इंसाफी हो रही हो तो उस पर चेक रखेगा ये, लोगों को तालीम देने के लिए कि क्या तुम्हारे लिए ठीक है, क्या गलत है। जिस तरह हम बड़े होते हैं, पैदा होते हैं, हमारे माँ बाप हमें समझाते हैं कि बेटा झूठ नहीं बोलना। ये भी एक स्टेट का रोल है, लोगों को इन्फॉर्म करना, उनको बताना कि क्या सही है क्या गलत है, लोगों के वेलफेयर को प्रमोट करना, उनकी इक्विटी को प्रमोट करना, अनार्ची अवॉइड करना कि लोग मुश्तिल ना हो। इंसाफ जिस माशरे में यकीनी होगा वो इंसाफ बहुत फलेगा, फूलेगा, फैलेगा। और जहां पे जुल्म होगा, ना इंसाफी होगी, लोग अपने हकूक के लिए खुद खड़े होना शुरू होंगे। और जब लोग अपने हकूक के लिए खुद बाहर निकलते हैं तो फिर उस स्टेट में अनार्ची पैदा होती है, आपस में स्टेट का और अवाम का आपस में तसादुम शुरू हो जाता है। इस वजह से शफाफियत रखना इंसाफ के अंदर बहुत ज्यादा जरूरी है। इसकी ओरिजिन और ग्रोथ देख लेते हैं। जैसे हमने ऊपर डिस्कस किया, ये 3 स्टेजेस से गुजरा था। जिससे पहली स्टेज थी लोग आपस में एक दूसरे की मदद करने के तहत सेल्फ हेल्प, अपनी मदद आपके तहत सोसाइटीज ने अपने इसको ओरिजिन दिया।
کہ لوگوں نے خود چھوٹے چھوٹے قبائل کے اندر اپنے رولز اپنے ریگولیشنز بنانا شروع کی. پھر جس طرح بڑھتا گیا یہ نظام، پھر سیکنڈ سٹیج اس کی آئی جس میں لوگوں نے ایک دوسرے کی ہیلپ کرنا شروع کی، اور فائنل سٹیج وہ آئی جب ایک پولیٹیکل ریاست کا قیام ہوا تو اس نے میک شور کیا کہ انصاف کی فراہمی ہر شخص ہر بندے کے لیے ہے، اور اس چیز کو یقین میں دلانا کہ کوئی اگر غلط کرتا ہے تو اس کی سزا اس کو ملے گی، جس کی لاٹھی اس کی بھینس والا حساب نہیں ہوگا. معاشرے کے اندر تمام لوگ برابر ہوں گے، کوئی اگر جرم کرے گا تو اس میں تفرقہ پیدا نہیں ہوگا، اس میں فرق نہیں رکھا جائے گا. اس کی اگزامپل ہم دیتے چلیں، جس طرح ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے اندر ایک عورت چوری کر کے آئی. کچھ صحابہ نے اس عورت کی سفارش کرنے کی کوشش کی کہ یہ کافی بڑے قبیلے سے ہے تو اس کی سزا کو معاف کر دیا جائے، لیکن نبی کریم ہمارے پیارے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پہ فرمایا کہ اگر اس جگہ پہ محمد کی بیٹی بھی ہوتی تب بھی یہ سزا مؤخر نہ کی جاتی. تو ہمیں اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث سے، اس واقعے سے پتا چلتا ہے کہ وہ انصاف کے کتنے بڑے علم بردار تھے، اور ہم مسلمانوں کو بھی اس چیز کو میک شور کرنا ہے کہ انصاف کی فراہمی ہر شخص کے لیے یکساں ہو، ضروری ہو، لازمی ہو. کل کو آپ لوگ بھی ایک اچھے لائر بنیں گے، اس میں آپ کی ایک مورل ویلیو ضرور ہونی چاہیے کہ آپ نے اس چیز کو میک شور کرنا ہے کہ نا انصافی کا نظام کو آپ نے نو بولنا ہے، اور ہمیشہ حق کے لیے، صحیح چیزوں کے لیے فائٹ کرنی ہے. جسٹس کی کائنڈز کی طرف آتے ہیں. مینلی جسٹس جو ہے دو چیزوں کے اندر جو ہے نا اس کو ڈیفائن کرتی ہے. پہلی جو ہے وہ ہے نیچرل جسٹس، دوسری ہے لیگل جسٹس. نیچرل جسٹس کو مورل جسٹس بھی کہا جاتا ہے. یہ لوگوں کو حقوق جو ہیں ان کے بارے میں ڈسکس کرتے ہیں، اس کے اوپر ایمفسائز کرتی ہے، اور جو کچھ غلط کرتا ہے اس کو سزا یا اس کے لیے کیا سزا ہونی چاہیے یہ اس چیز کو ڈسکس کرتی ہے. یعنی کیا صحیح ہے کیا غلط ہے، کیا انصاف کے عین کرینے پہ ہے کیا نہیں ہے، جو ایک انسان کے نیچرلی مائنڈ میں آتی ہے کہ ہاں یار یہ کام غلط ہے یہ کام صحیح ہے. یہ ہے نیچرل جسٹس، مورل جسٹس. لیگل جسٹس کیا چیز ہے؟ لیگل جسٹس یہ چیز ہے جیسے کوئی قانون لکھ دیا گیا اور بتا دیا گیا کہ یہ قانون کی چیز ٹھیک ہے، یہ کرو گے تو یہ سزا ملے گی، یہ جرم کرو گے تو اتنے مہینوں کی سزا ہے، اگر کسی کا حق مارا یا کسی کی زمین پہ قبضہ کرنے کی کوشش کی تو اس کا یہ سزا ہے، چوری کرو گے تو اتنا جرمانہ، اتنا سزا ہے. یہ جو سزا جسٹس انصاف قانون کے مطابق بتایا جائے وہ جو ہے آپ کو لیگل جسٹس کہلائے گا. کائنڈز آف لیگل جسٹس کو ہم آگے فردر دیکھیں گے. لیگل جسٹس آگے دو کائنڈز کے اندر جو ہے وہ ڈیوائیڈ کیا گیا ہے، ایک ہے پرائیویٹ جسٹس اور ایک ہے پبلک جسٹس. پرائیویٹ جسٹس کو دیکھیں تو یہ وہ کچھ اصول ہیں جو کہ کسی بھی ریاست کے مخصوص لوگوں کے اوپر امپلیمنٹ ہوتے ہیں، اور ان کی آپس میں جو ڈیلی کے ریلیشنز ہیں ان کے اوپر یہ امپلیمنٹ ہوتے ہیں. It comprises all those rules which specially concern the subjects of the state in their relations to each other, together with those rules which are common to state and its subjects. یہ ہے پرائیویٹ جسٹس کی تعریف. پبلک جسٹس اس کے مقابلے میں دیکھتے کیا ہے. Public justice is that which is administered by the state using its own tribunals and courts. It is the relationship between court and individual. یعنی ریاست کے اندر جو کورٹس قائم ہوتی ہیں یا ٹریبیونلز قائم ہوتے ہیں
ان کا اور एक इंडिविजुअल यानी हर एक आम शख्स का जो आपस में रिलेशन है वो पब्लिक जस्टिस है। प्राइवेट जस्टिस की आगे हमें फर्दर दो काइंड्स मिलती हैं, एक है सिविल जस्टिस और क्रिमिनल जस्टिस। सिविल जस्टिस, अगर दो शख्स कोई भी वो हो सकते हैं, वो आप में है, मालिक मकान किराएदार है, अगर किसी शख्स ने दो कंपनीज हो सकती हैं, कोई भी दो शख्स जिन्होंने एक दूसरे के ऊपर अपने कोई राइट्स डिफाइन किए कि तुम ऐसा करोगे तो मैं ऐसा करूंगा, यानी कि तुम अगर घर किराए पे लोगे तो मैं तुमसे किराया वसूल करूंगा। अगर कोई भी शख्स इस चीज की खिलाफ वर्जी करेगा तो उसका सिविल राइट जो है वो इंफ्रिंज होगा। तो वो किस तरफ जाएगा? वो सिविल जस्टिस की तरफ जाएगा। सिविल अपने जो उसके जो आपस में इख्तलाफात होते हैं दो शख्सों के, कोई भी दो इंडिविजुअल्स हो जाए, दो से ज्यादा भी हो सकते हैं, यानी कि लोगों के आपस में जो इख्तलाफात होंगे, कोई प्रॉपर्टी का केस है, कोई लेन देन का केस है, कुछ भी, कोई मुआहदे की पासदारी करनी है, वो सारे के सारे सिविल डोमेन में आते हैं। जबकि क्रिमिनल को अगर हम देखें तो क्रिमिनल की जो मेन एक चीज है, ये एक जुर्म है, राइट्स, उन राइट्स की खिलाफ वर्जी है जो कि किसी रियासत के खिलाफ हो, जैसे कि कत्ल करना, चोट पहुंचाना, चोरी करना, किसी को अगवा करना, किसी से भत्ता मांगना और बहुत कुछ। ये जो तमाम जराइम की जो कैटेगरी आती है वो सारी की सारी क्रिमिनल के अंदर आती है। और ये क्रिमिनल का केस जब भी अगर आप फाइल करते हैं तो इसका एक तरीका कार आगे आप चल के पढ़ेंगे अपने पार्ट 3 के सब्जेक्ट्स के अंदर। हल्के हमारा पार्ट 1 में पीपीसी भी है जिसमें कुछ जराइम की तफसीलात लिखी नहीं है। तो ये केस हमेशा जो पेश होता है अदालत में, ये द स्टेट वर्सेस एक्यूज्ड, यानी कि रियासत वर्सेस एक्यूज, जिस पे फर्द जुर्म आयद किया गया है। जबकि सिविल के अंदर एक प्लेंटिफ होता है, एक डिफेंडेंट होता है। प्लेंटिफ वो जिसने केस दायर किया और डिफेंडेंट वो जिस पर किया। ये एक मेन डिफरेंस आता है। आगे हम इसकी मेन डिफरेंस की हेडिंग्स कुछ देख लेते हैं। पहली हेडिंग जिसमें हम देखेंगे ब्रीच ऑफ राइट, कि सिविल जस्टिस के अंदर कौन सा राइट जो है ब्रीच होता है, उसको हम क्या कहते हैं, क्रिमिनल को क्या कहते हैं। सिविल रॉन्ग्स आर डेल्ट विद सिविल जस्टिस, यानी अगर एक दूसरे के अगर आप हकूक की कोई खिलाफ वर्जी करेगा तो वो सिविल जस्टिस के डोमेन में आएगा। और ये हमेशा प्राइवेट राइट्स इन्फ्रिंज होते हैं किसी एक शख्स के या एक से ज्यादा शख्स के। जबकि क्रिमिनल रॉन्ग के अंदर वायलेशन होती है पब्लिक राइट्स की। इसी तरह डिफरेंस इन प्रोसीजर, डिफरेंट प्रोसीजर से मुराद ये है कि दोनों की कार्रवाई सुनवाई कहां पर होती है। सिविल रॉन्ग्स की जो सुनवाई है हमेशा सिविल कोर्ट्स में होगी, जबकि क्रिमिनल रॉन्ग्स की जो सुनवाई है वो क्रिमिनल कोर्ट्स में होगी, जैसा पाकिस्तान में मजिस्ट्रेट के सामने पास ये केसेस जाते हैं। डिफरेंस इन पार्टीज, यानी कि उन पार्टीज को क्या क्या कहते हैं। सिविल कोर्ट्स जो केसेस के अंदर जो है पार्टीज को प्लेंटिफ और डिफेंडेंट कहा जाता है, जबकि क्रिमिनल के अंदर एक पार्टी स्टेट होती है और एक पार्टी एक्यूज्ड। पनिशमेंट को अगर हम देखें तो ये एक बड़ा आपने बेसिक कॉन्सेप्ट याद रखना है कि सिविल केस के अंदर कभी सजा नहीं होगी और कभी जुर्माना नहीं होगा। जहां पे जुर्माने और सजा का लफ्ज आएगा तो वो क्रिमिनल की पनिशमेंट है। जबकि सिविल के अंदर कोर्ट आपको ऑर्डर कर सकती है कि ये काम आपने करना है, ये काम आपने नहीं करना, जो चीज की भी आप खिलाफ वर्जी कर रहे हैं। और इसके साथ साथ आपको हर्जाना अदा करना पड़ सकता है। माफी की ताकत किसमें होती है? अगर दो पार्टीज अगर आपस में सिविल में लड़ रही हैं तो वो एक दूसरे को माफ अपना राइट कर सकती हैं। जबकि क्रिमिनल केसेस में माफी का इख्तियार सिर्फ और सिर्फ रियासत के पास होता है। जैसे पाकिस्तान में अगर आप देखें तो कत्ल की सजा के अंदर जो फाइनल पावर ऑफ पार्डन होती है वो आपके सदर मुमलिकत के पास होती है। अगर वो चाहे तो
سزا یافتہ شخص کی سزا کو معاف بھی کر سکتا ہے، کم بھی کر سکتا ہے. یہ ایک ریاست کے نمائندے کے پاس، یعنی آپ ریاست ہی سمجھے، اس کے پاس اس کا اختیار ہوتا ہے. شک کا فائدہ کس کو ملتا ہے؟ سول کورٹ کے اندر یا سول کیسز کے اندر ایسا کوئی شک کا کوئی گنجائش یا اس طرح سے اس چیز کو نہیں دیکھا جاتا. جبکہ کرمنل کے اندر سزا دیتے وقت جج کی یہ ڈیوٹی ہوتی ہے کہ اس چیز کو میک شور کرے کہ کوئی بھی شک کی گنجائش اس کا فیصلہ سناتے ہوئے نہ رہے. اگر تھوڑی سی بھی کہیں پہ شک کی گنجائش رہے گی تو اس میں جس پہ جرم عائد کیا گیا ہے اس کو اس چیز کا فائدہ ہوگا. آبجیکٹ کیا ہے جسٹس کا؟ سول کے اندر یہ ہے کہ حقوق کی پاسداری ہو، کس کا بھی حق مارا گیا ہے اس کی حقوق کو میک شور کرنا اس کا حق ادا ہو. جبکہ کرمنل کے اندر جو ایک مین مقصد ہے، آبجیکٹ ہے، وہ یہ ہے کہ جس نے کوئی غلط کیا ہے اس کو سزا ہو. سزا جرمانے کی شکل میں بھی ہو سکتی ہے، سزا کی شکل میں بھی ہو سکتی ہے، اور دونوں کی شکل میں بھی ہو سکتی ہے. ثبوت، ریکوائرمنٹ آف ایویڈنس. کرمنل کے اندر ایویڈنس ایکوریٹ ہونا بہت ضروری ہے. کسی بھی جرم کو ثابت کرنے کے لیے ایویڈنس کی بہت ہائی ویلیو ہے، اس کو بہت زیادہ امپورٹنس دی جاتی ہے ایز ان کمپیریزن ٹو سول کیسز. امپورٹنس ایسا نہیں ہے کہ اس کی نہیں ہوتی، امپورٹنس ہے، لیکن کسی کو جرم کی سزا دیتے ہوئے جو ایک قانون جو میک شور کرتا ہے کہ جو ثبوت ہیں وہ بڑے ایکوریٹ ہونے چاہیے. لیگل کانسیکوینسز مطلب یہ ہے کہ ان کی کس حد تک جو ہے وہ لیگل کانسیکوینسز ہیں. سول کے اندر اتنے ہارڈ نہیں ہوتے یا اتنے نقصان پہنچانے والے نہیں ہوتے. میکسیمم اگلے بندے کو جو ہے ہرجانہ پے کرنا پڑ سکتا ہے یا اس کو کورٹ آرڈر کر دیتی ہے کہ یہ کام تم کرو، اگر تم نے کرایہ نہیں دیا تو تم پہ یہ لازمی ہے کہ تم یہ کرایہ 6 مہینے کا فوری سے پہلے اس کو جمع کرواؤ. جبکہ کرمنل کے اندر لیگل کانسیکوینسز بڑے ہارڈ ہوتے ہیں. اس میں اگر کوئی بہت گریویس قسم کا اگر آپ کیا جو ہے وہ آپ نے ہینیس قسم کا کرائم کیا ہے تو اس میں آپ کو ایون سزائے موت تک آپ کی جو ہے وہ سزا دی جا سکتی ہے. اس کے لیگل کانسیکوینسز کرمنل کے اندر بہت زیادہ ہارڈ ہوتے ہیں. یہ تھا جی ہمارا ایک مین اوور ویو کرمنل اور سول کے ڈفرنس کا. اب ہم دیکھتے ہیں کہ فائدے کیا ہیں ایڈمنسٹریشن آف جسٹس کے. فائدے ہمیں بہت نظر آتے ہیں، جیسے کہ اس کا فائدہ ہے کہ ہم آہنگی پیدا ہوتی ہے سوسائٹی میں، ایک استحکام پیدا ہوتا ہے، یقین پیدا ہوتا ہے، ایک آپس میں ایک یکسانیت پیدا ہوتی ہے، امپارشیلٹی ہوتی ہے، یعنی قانون کے نظر میں سب برابر ہیں. ایک ریاست، ایک معاشرے کا کولیکٹیو وزڈم ہمیں دکھائی دیتا ہے، ذہانت دکھائی دیتی ہے. لوگوں کو سینس آف سیکیورٹی فیل ہوتی ہے کہ ہم محفوظ ہیں، انصاف کی فراہمی ہوتی ہے. ایسے معاشرے کو اللہ بھی بہت پسند کرتا ہے کہ جس معاشرے میں انصاف ہو، اور اللہ تعالیٰ ظلم کرنے والے کو سخت ناپسند کرتا ہے. ڈس ایڈوانٹیجز آپ کو بتائیں، انصاف کی فراہمی میں کوئی ڈس ایڈوانٹیجز ظاہری طور پہ کچھ نہیں ہو سکتے، اور نہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جی اس کے تو نقصانات ہیں تو ہم اس کو امپلیمنٹ ہی نہ کریں. ایسے نہیں. اس کے ڈس ایڈوانٹیجز ہم ایک ڈفرینٹ اینگل سے دیکھیں گے کہ وہ کیا ہے. جہاں پہ لا لکھا ہوا ہے اور وہ ایک چیز کو ڈیفائن کرتا ہے تو وہاں پہ تھوڑی سی ہمیں ریجیڈیٹی یعنی سختی دکھائی دیتی ہے. ہو سکتا ہے کہ ہر جو ایک جرم یا کوئی چیز ہوتی ہے، ہر کسی کے سرکمسٹانس ڈفرنٹ ہوتے ہیں، کبھی بھی وہ یکساں نہیں، ایک جیسے نہیں ہو سکتے. تو اس کے اندر تھوڑی سی لچک رہ کے دیکھنا بہت ضروری ہے کسی بھی انصاف فراہم کرنے والی ریاست کے لیے. تو اس وجہ سے اس کو کہا جاتا ہے کہ کبھی کبھی لا کن جگہوں پہ آ کے بہت ریجڈ ہو جاتا ہے. جانتے ہیں کہ لا کمپلیکس ہے بہت زیادہ، ہر بندے کی سمجھ میں آنا لیگل رائٹنگ یا کسی کو وہ تھوڑا مشکل ہو جاتا ہے. فارمیلٹیز کو ایک کو پورا کرنا ہوتا ہے. جیسے اگر آپ نے کوئی سول کیس آپ نے فائل کرنا ہے تو آپ اس کا ایک پہلے پلینٹ تیار کریں گے، یعنی ایک دعویٰ تیار کریں گے. اس کو پھر ایک وکیل کے تھرو آپ کسی کورٹ کے اندر جا کے
اس کی فارمل ریکوائرمنٹ ساری پوری کرتے ہوئے آگے بڑھیں گے. اگر وہ نہیں ہوں گی تو اس طرح آپ کی سنوائی نہیں ہوگی. تو اس فارمیلٹیز جو کچھ زیادہ ہو جاتی ہیں بعض اوقات، اس کے متعلق جو ہے وہ پتہ کہتا ہے کہ یہ تھوڑا سا اس کا ڈس ایڈوانٹیج اس سینس میں ہے. اور جہاں پہ انصاف کی فراہمی کو یقینی بنانا ہوتا ہے، ہو سکتا ہے اس بندے کا نقصان زیادہ ہوا ہو، لیکن جہاں پہ کوئی قانون جو ہے وہ کچھ کہہ دیتا ہے کہ نہیں ایسا ہی ہوگا، تو وہاں پہ آ کے تھوڑی سی کمپلیکسٹی پیدا ہو جاتی ہے کہ جو قانون نے کہہ دیا سزا اس کے مطابق ہوگی، یا جرمانہ یا ہرجانہ اس کے مطابق ہی ہوگا، اس سے زیادہ نہیں ہو سکتا. ٹاپک کو ہم اپنے کنکلوڈ کریں گے. جارج واشنگٹن کی ایک بہت فیمس یہ کوٹ ہے جو کہ امریکی صدر رہ چکے ہوئے ہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ ایڈمنسٹریشن آف جسٹس کسی بھی ریاست کی سرکار کا، گورنمنٹ کا سب سے اہم، سب سے مضبوط جزو ہے، ایک پلر ہے جس کے اوپر وہ ریاست کھڑی ہوتی ہے. پاکستان کے لیے بھی ہم دعا کرتے ہیں کہ ہمارا لیگل سسٹم اتنا سٹرونگ ہو کہ کوئی اسے بچ نہ سکے. اگر یہ ہو تو پاکستان کے اندر امن، استحکام اور ساری چیزیں بہت بڑھ جائیں. الحمدللہ ابھی بھی ہم ایک بہت اچھی ریاست میں آزادی کا سانس لے رہے ہیں، لیکن ہم مزید ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ ہم اپنے آنے والی نسلوں کے اندر اس چیز کو مزید ایک بیج بوئیں جس سے ہماری ریاست کل کو مزید سٹرونگ ہو. انصاف کی فراہمی کو ہم نے یقینی بنانا ہے. لارڈ برائس کہتے ہیں ایک ایفیشینٹ جوڈیشل سسٹم از اے سائن آف گڈ پولیٹیکل سوسائٹی. ایک اچھا، بہترین عدلیہ کا نظام جہاں پر ہوگا تو ایک اچھے معاشرے کی نشاندہی کرے گا. آپ سب کا بہت شکریہ، آپ نے یہ لیکچر سنا. اگر آپ لوگوں کی کوئی کوئریز ہیں تو کائنڈلی کمنٹ سیکشن کے اندر وہ کوئریز میرے سے پوچھیں. I will be more than happy کہ میں آپ کے کوئسچنس کو آنسر کروں. اپنا خیال رکھیں and best of luck. اللہ حافظ.